जब कोई मुस्लिम शख्स माली और जिस्मानी तौर से इतना मजबूत होता है कि वो हज के लिए जा सकता है तो उस शख्स पर हज करना फर्ज हो जाता है। आज की इस वीडियो में हज से जुड़ी हुई जानकारियां जानने जा रहे हैं, तो दोस्तों इस वीडियो में बने रहिए और ये बहुत ही खास वीडियो आपके लिए बनाया है। इस वीडियो को जरूर देखिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। सऊदी अरब देश के मक्का और मदीना में जाकर दुनिया भर के मुस्लिम लोगों के लिए हज के कुछ अरकान पूरे करने होते हैं। हर मुसलमान के लिए हज यात्रा पर जाना अपने जीवन के एक बड़े ख्वाब का साकार होने जैसा होता है। अगर उन्हें हज पर जाने का मौका मिले तो ये उनके लिए अल्लाह की सबसे बड़ी रहमत है। अगर आप भी हज पर जाने की इच्छा रखते हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि अच्छे आने वाले वीडियोस आपको मिलते रहें और इस वीडियो में बने रहें। बहुत ही खास ये वीडियो होने वाला है। ये तो हर मोमिन शख्स जानता ही है कि पूरी जिंदगी में एक बार हज करना जरूरी है। अगर कोई शख्स माली और जिस्मानी तौर से इतना मजबूत है कि वो हज के लिए जा सकता है तो उस शख्स पर हज करना फर्ज हो जाता है। तो दोस्तों जान लेते हैं हज के बारे में, ये पूरा वीडियो देखते रहिए। हाजी जब घर से निकलें तो चलते वक्त सब अजीजों और दोस्तों से मुलाकात करें और अपने कसूर मुआफ कराए और अपने लिए सबसे दुआएं कराए, क्योंकि दूसरों की दुआएं कबूल होने की ज़्यादा उम्मीद है और ये मालूम नहीं कि किसकी दुआ मकबूल होगी। सबसे रुखसत होने के बाद अपनी मस्जिद से रुखसत हो और अगर मकरूह वक्त ना हो तो 2 रकात नफिल पढ़े। फिर रेल वगैरह जिस सवारी पर सवार हो बिस्मिल्लाह 3 बार पढ़े। फिर अल्लाहु अकबर और अल्हम्दुलिल्लाह और सुबहान अल्लाह हर एक 3 बार और ला इलाहा इल्लल्लाह 1 बार पढ़े। मुसाफिर खाने में मुख्तलिफ सूबों और मुख्तलिफ मिजाजों के हाजी और उनके रुखसत करने वालों का मजमा होता है, इसलिए अपने सामानों खुसूसन रकमों की हिफाजत का ख़ास तौर पर ध्यान रखें। बक्सों में हर वक्त ताला बंद रखें और जब बाहर निकलें तो अपने साथियों को सामान की हिफाजत सौंप कर निकलें। हवाई जहाज़ के मुसाफिरों को चाहिए कि उसी मकाम पर ही एहराम बांध लें, यानी आप जब एयरपोर्ट पर हों तो हवाई जहाज़ में चढ़ने से पहले एयरपोर्ट पर ही एहराम बांध लें और जहाज़ पर सवारी की दुआ पढ़कर सवार हों और रास्ते भर लब्बैक की दुआ पढ़ते रहें। चंद घंटों के बाद ये लोग जद्दा में उतर जाएंगे। जद्दा में जहाज से उतरने के बाद पासपोर्ट की चेकिंग और मुआयने के बाद अपने सामान को तलाश करना है। इस मौके पर निहायत ही सब्र व सुकून चाहिए और सामान की तलाशी में जल्दी ना करनी चाहिए, बल्कि थोड़ी देर सुकून के साथ बैठ जाना चाहिए। जब लोग अपने अपने सामान को उठा लें और सामान थोड़े रह जाएं तो अपने सामान को तलाश करना आसान हो जाएगा। इत्मीनान रखें कि कोई दूसरा आपके सामान को नहीं उठाएगा। अब इसके बाद आपको ध्यान रखना है कि जितनी चीज़ें एहराम की हालत में मना हैं, मसलन सिला हुआ कपड़ा पहनना, सर छुपाना, खुशबू लगाना, हजामत बनवाना, जू मारना वगैरह, इन सब चीज़ों से बचें और उठते बैठते हर वक्त खासकर सहर के वक्त लब्बैक बराबर बुलंद आवाज़ से पढ़ते रहें। जब मक्का मुकर्रमा पहुंच जाएं तो सबसे पहले मस्जिद हराम में जाएं। अगर वुज़ू ना हो तो वुज़ू करें और तवाफ शुरू करने से पहले मर्द अपनी चादर को दाहिनी बगल के नीचे से निकालकर दाहिना मोंडा खुला रहे और चादर के दोनों किनारे बाएं मोंडे पर निकाल दे। अब काबे की तरफ मुंह करके हजर अस्वद की दाहिनी तरफ रुकन यमानी की जानिब हजर अस्वद के करीब यूं खड़ा हो कि पूरा हजर अस्वद अपने दाहिने हाथ के सामने रहे। फिर तवाफ की नियत करे। नियत के बाद काबा को मुंह किए अपनी दाहिनी तरफ चलो। जब हजर अस्वद बालिकल तुम्हारे मुंह के सामने हो, अब कानों तक दोनों हाथ इस तरह उठाओ कि हथेलियां हजर अस्वद की तरफ रहें और कहो बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वल्लाहु अकबर वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अगर आसानी से हो सके तो हजर अस्वद पर दोनों हथेलियां और उनके बीच में मुंह रखकर यूं बोसा दें कि आवाज़ ना पैदा हो। 3 बार ऐसा ही करो और अगर भीड़ की वजह से इस तरह बोसा लेना नसीब ना हो तो हाथ से उसकी तरफ इशारा करके अपना हाथ चूम लो। अब तवाफ के लिए दरवाज़े काबा की तरफ बढ़ो। जब हजर अस्वद के सामने से गुजर जाओ सीधे हो लो। खाना काबा को अपने बाएं हाथ पर करके इस तरह चलो कि किसी को ईज़ा मत दो।
फिर 2 रकत नमाज पढ़ो। पहली रकत में कुल या अय्युल काफिरून और दूसरी रकत में कुल हुवल्लाह के साथ नमाज पढ़ो। ये नमाज वाजिब है और इसका नाम तहियतुल तवाफ है। नमाज के बाद निहायत रोते गिड़गिड़ाते दुआ करें। नमाज और दुआ से फारिग होकर जमजम शरीफ के टंकियों के पास आओ और खड़े होकर अदब के साथ काबा मुकर्रमा की तरफ मुंह करके 3 सांस में खूब पेट भरकर पियो। हर बार बिस्मिल्लाह से शुरू करो और अल्हम्दुलिल्लाह पर ख़त्म करो और हर बार निगाह उठाकर काबा मुकर्रमा को देखो। फिर बाबुल सफ़ा से निकलकर सफ़ा पहाड़ी की जानिब चलो। फिर काबा मुअज़्ज़मा की तरफ मुंह करके दोनों हाथ कंधों तक दुआ की तरह फैले हुए उठाओ और थोड़ी देर तस्बीह, तहलील, तकबीर और दुरूद शरीफ पढ़कर अपने लिए और दोस्तों के लिए दुआ मांगो कि यहाँ दुआएं मकबूल होती हैं। फिर सई की नियत करो। सफ़ा से उतरकर मरवा को चलो और दुरूद शरीफ और दुआओं का पढ़ना बराबर जारी रखो। जब सब्ज रंग का निशान आए तो यहाँ से दौड़ना शुरू करो, यहाँ तक कि दूसरे सब्ज निशान से आगे निकल जाओ और मरवा तक पहुँचो। यहाँ भी तकबीर, तस्बीह और हम्द व सना और दुरूद शरीफ पढ़ो और दुआ मांगो। ये एक फेरा हुआ। फिर यहाँ से सफ़ा को चलो और सब्ज निशान के पास पहुँचो तो दौड़ो और दूसरे निशान से आगे निकल जाओ। इसी तरह से सफ़ा से मरवा और मरवा से सफ़ा तक और मरवा तक आओ, फिर जाओ यहाँ तक कि 7वां फेरा मरवा पर ख़त्म हो। हर फेरे में इसी तरह करो और दोनों सब्ज रंग के निशानों के दरमियान हर फेरे में दौड़कर चलते रहो। तवाफ़ काबा और सही कर लेने से तुम्हारा उम्रा पूरा हो गया। अब एहराम उतार कर सिले हुए कपड़े पहन लो और बिला एहराम के मक्का मुकर्रमा में मुकीम रहो और रोज़ाना जिस कदर ज़्यादा से ज़्यादा हो सके निफली तवाफ़ करते रहो। फिर 8वीं ज़िलहज्जा को हज का एहराम बांधो। जिस तरह से पहले एहराम बांधा था उसी तरह से एहराम बांधना है। ये ध्यान रखें कि एहराम पहनने के दौरान उसमें गांठ नहीं बांधनी चाहिए और ना ही कोई सिला हुआ सामान पहनना चाहिए। सैंडल और फ्लिप फ्लॉप को भी सिला हुआ नहीं होना चाहिए। पुरुषों को एहराम पहनने के दौरान सिर ढकने की भी अनुमति नहीं है। एहराम की स्थिति में महिलाओं और पुरुषों को दस्ताने पहनने की भी अनुमति नहीं है। 8वीं ज़िलहज्जा को हज का एहराम बांधना है और एक नफली तवाफ में रमल और सफ़ा मरवा की सही कर लो और मस्जिद हराम में 2 रकत सुन्नत एहराम की नियत से पढ़ो। उसके बाद हज की नियत करो और लब्बैक पढ़ो और जब आफताब निकल आए तो मिना को चलो। अगर हो सके तो पैदल जाओ कि जब तक मक्का मुकर्रमा पलट कर आओगे हर कदम पर 7 करोड़ नेकियां लिखी जाएंगी। ये नेकियां तकरीबन 78 खरब 40 अरब बनती हैं। रास्ते भर लब्बैक और हम्द व सना दुरूद शरीफ पढ़ते रहो। मिना में रात भर ठहरो और जोहर से 9वीं ज़िलहज्जा की फजर तक 5 नमाजें यहाँ की मस्जिद खैफ में पढ़ो और बार बार लब्बैक बुलंद आवाज से पढ़ते रहो। जिस कदर हो सके रो रो कर दुआएं मांगो। 9वीं ज़िलहज्जा को आफताब तुलू हो जाने के बाद अब मैदान अरफात को चलो। दिल को ख्याल गैर से पाक साफ करके और ये सोचते हुए निकलो कि आज वह दिन है कि बहुत से खुश नसीबों का हज मकबूल होगा और बहुत से लोग इनके सदक़े में बख्शे जाएंगे। जो आज के दिन महरूम रहा वो वाकई महरूम है। रास्ते भर लब्बैक पढ़ो और अपनी दुनियावी व दीनी मुरादों और अपने हज की मकबूलियत के लिए दुआएं मांगते मैदान अरफात में पहुंचकर अपने मुअल्लिम के खेमे में उतर कर ठहरो। ज्यादा वक्त रोने गिड़गिड़ाने में गुजार दो और लब्बैक, दुरूद शरीफ व कलमा तौहीद और इस्तग़फ़ार पढ़ते रहो। दोपहर ढलते ही जोहर की नमाज जमात से पढ़ो। जोहर के फर्ज पढ़कर फौरन तकबीर होगी और असर की नमाज पढ़ो। याद रखो कि ये जोहर और असर मिलाकर जोहर के वक्त पढ़ना जभी जायज़ है कि नमाज या तो सुल्तान इस्लाम पढ़ाए या उसका नायब मैदान अरफात में जिसने जोहर अकेले या अपनी ख़ास जमात से पढ़ी उसको इस वक्त से पहले असर पढ़ना जायज़ नहीं, बल्कि वो जोहर को जोहर के वक्त में और असर को असर के वक्त में पढ़े। बहार शरीयत, नमाज के बाद फ़ौरन मौक़िफ़ को रवाना हो जाएं। मौक़िफ़ वो जगह है कि नमाज के बाद से गुरूब आफ्ताब तक वहाँ खड़े होकर ज़िक्र इलाही और दुआ मांगने का हुक्म है।
اگر ہجوم اپنی کمزوری کی وجہ سے موقف میں نہ جا سکو تو اپنے خیمے میں لبیک پڑھنے اور ذکر و دعا میں آفتاب ہونے تک مشغول رہو، اور خبردار اس قیمتی وقت کو برباد نہ کرو، بلکہ آنکھیں بند کیے گردن جھکائے دعائیں مانگیں، ہاتھ آسمان کی طرف سر سے اونچا اٹھا کر پھیلائیں، تکبیر و تحلیل اور لبیک و دعا اور توبہ و استغفار میں ڈوب جائیں اور خوب روئیں، اور اگر رونا نہ آئے تو کم سے کم رونے جیسی صورت بنائیں اور انتہائی کوشش کریں کہ ایک قطرہ آنسو ٹپک جائے کہ یہ مقبولیت کی نشانی ہے۔ سورج غروب ہو جانے کے بعد میدان عرفات سے مزدلفہ کو روانہ ہو جاؤ اور پورے راستے میں لبیک اور ذکر و دعا اور تکبیر کثرت سے بلند آواز سے پڑھتے چلو۔ مزدلفہ پہنچ کر مغرب کو عشاء کے وقت میں ادا کی نیت سے پڑھو، پھر مغرب کے بعد فوراً ہی عشاء پڑھو، اس کے بعد مشعر الحرام کی مقدس پہاڑی یا اس کے قرب میں یا پورے میدان میں وادی محشر کے سوا جہاں چاہو ٹھہرو اور لبیک اور تکبیر و تحلیل میں خوب رو رو کر مشغول رہو، اور صبح صادق کے طلوع ہونے سے اجالا ہونے تک یہ وقت بہت ہی خاص وقت ہے، اس میں ذکر و دعا سے غافل نہ رہو۔ مزدلفہ سے تینوں جمروں پر مارنے کے لیے کنکریاں کھجور کی گٹھلی کے برابر چن لو اور ان کو 3 مرتبہ دھو لو، اور طلوع آفتاب میں جب 2 رکعت پڑھنے کا وقت باقی رہ جائے تو مزدلفہ سے منا کو روانہ ہو جاؤ اور منا پہنچ کر جمرۃ العقبہ کو سب سے پہلے جاؤ اور اس طرح کھڑے ہو جاؤ کہ منا داہنے ہاتھ پر اور کعبہ بائیں ہاتھ کی طرف ہو۔ اب 5 ہاتھ کی دوری سے 7 کنکریاں جدا جدا چٹکی میں لے کر داہنا ہاتھ خوب اٹھا کر جمرے کو مارو۔ کنکری مار کر قربانی کریں، مگر خوب سمجھ لو کہ یہ قربانی وہ قربانی نہیں ہے جو بقر عید میں ہوا کرتی ہے، بلکہ یہ حج کا شکرانہ ہے۔ قربانی کے بعد مرد سر مڈائیں یا بال کتروائیں، عورتیں صرف 1 پورے کے برابر سر کے بال کٹا دیں۔ اس کے بعد احرام اتار کر سلے ہوئے کپڑے پہن لیں، اور افضل یہ ہے کہ آج 10ویں ذی الحجہ ہی کو مکہ جا کر طواف زیارت جو فرض ہے کر لیں، مگر 10ویں کو یہ طواف نہ کر سکیں تو 11 اور 12 ذی الحجہ کو مینا میں رہیں اور سورج ڈھلنے کے بعد دونوں روز تینوں جمروں کو ساتھ ساتھ کنکریاں مارتے رہیں۔ 12ویں ذی الحجہ کو کنکریاں مار کر غروب آفتاب سے پہلے پہلے مینا سے نکل کر مکہ کو روانہ ہو جاؤ۔ جب وادی محسب میں جو جنت المعلا کے قریب ہے پہنچو تو سواری سے اترو یا سواری ہی پر کچھ دیر ٹھہر کر دعا کر لو۔ اب مکہ میں جب تک قیام رہے اپنی اور اپنے ماں باپ کے، اپنے استادوں اور اپنے پیروں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے روزانہ عمرے ادا کرتے رہو۔ مکہ شریف میں قبرستان جنت المعلا میں خاص طور پر بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا و دیگر مزارات کی زیارت، اسی طرح مکان ولادت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مکان خدیجۃ الکبریٰ اور مکان حضرت علی رضی اللہ عنہ و مسجد الجن و مسجد الرعایا، مسجد الفتح، مسجد الجبل، جبل سور، غار حرا وغیرہ مقامات معتبر کی زیارتوں سے بھی مشرف ہوں۔ جب رخصت کا ارادہ ہو تو طواف واجب ہے، مگر اس طواف میں نہ رمل کرے نہ استوا کرے، اور اس طواف کے بعد صفا مروہ کی سعی بھی نہ کرے۔ طواف کے بعد مقام ابراہیم پر 2 رکعت پڑھ کر دعا مانگے، پھر زمزم شریف کے پاس آ کر خوب سیراب ہو کر پانی پیے، پھر دروازہ کعبہ کے پاس آ کر چوکھٹ چومے اور قبول حج اور زیارت کی اور بار بار حاضری کی دعائیں مانگے، پھر ملتزم پر آ کر غلاف کعبہ سے چپٹے اور خوب روئے، پھر حجر اسود کو بوسہ دے، پھر الٹے پاؤں کعبے کی طرف منہ کر کے کعبہ مقدسہ کو حسرت سے دیکھتے ہوئے مسجد حرام سے روانہ ہو۔ اب آپ کا سفر مدینہ طیبہ کی حاضری اور اس مقدس سفر میں آپ جائیں گے جس کے لیے کون بے چین نہیں رہتا ہے۔ جب آپ مدینہ منورہ کی حاضری کے لیے جائیں تو راستے میں اس قدر کثرت سے درود شریف پڑھتے رہو کہ ذکر درود شریف میں غرق ہو جاؤ، اور جس قدر مدینہ طیبہ قریب آتا جائے
اور زیادہ ذوق شوق بلکہ وجد میں جھوم جھوم کر درود و سلام والہانہ جوش و خروش کے ساتھ پڑھو۔ جب شہر اقدس مدینہ منورہ میں پہنچو تو جلال و جمال محبوب کے تصور میں غرق ہو جاؤ اور دروازے شہر میں داخل ہوتے وقت پہلے داہنا قدم رکھو۔ پھر آپ اپنے ٹھہرنے کی جگہ پر پہنچیں، غسل و وضو اور تمام ضروریات سے فارغ ہو کر ادب و احترام کے ساتھ متوجہ ہوں اور روتے ہوئے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر صلاۃ و سلام عرض کر کے تھوڑا ٹھہرو، گویا تم سرکار سے حاضری کی اجازت طلب کر رہے ہو۔ پھر بسم اللہ پڑھ کر پہلے داہنا پاؤں رکھ کر سراپا ادب بن کر داخل ہوں اور محبوب کے خیال و تصور میں ڈوب جاؤ۔ اب انتہائی ادب و احترام کے ساتھ مزار پر انوار کو منہ کر کے کھڑے ہو جائیں اور نہایت ہی ادب و وقار کے ساتھ با آواز درد انگیز آواز سے صلاۃ و سلام عرض کریں۔ اپنے ماں باپ اور استادوں اور دوستوں اور اپنے تمام عزیزوں کی طرف سے بھی سلام عرض کریں اور سب کے لیے بار بار شفاعت کی بھیک مانگیں اور بار بار یہ عرض کریں اسألک الشفاعۃ یا رسول اللہ۔ اور جو بھی میری اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں ان سے میں وصیت کرتا ہوں کہ مجھ گناہگار کی طرف سے بھی سلام عرض کریں۔ یہ حاضریاں مقبولیت دعا کے مقامات ہیں، لہٰذا خوب دعائیں مانگو، پھر ممبر شریف کے پاس دعا کرو اور ستون ابو لبابہ و ستون حنانہ کے پاس 2 رکعت پڑھ کر دعاؤں میں مشغول رہو۔ یہاں کی حاضری میں 1 منٹ بھی ضائع نہ کرو، تلاوت و درود شریف و سلام اور نوافل میں ہم تن مصروف رہو۔ مدینہ منورہ اور مکہ مکرمہ میں کم از کم ایک روزہ بھی رکھ لو تو تمہاری خوش نصیبی کا کیا کہنا۔ پنجگانہ نمازوں کے بعد سلام کے لیے حاضر ہوں، ہر نماز مسجد نبوی میں ادا کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص میری مسجد میں 40 نمازیں پڑھے اس کے لیے دوزخ اور نفاق سے آزادیاں لکھی جائیں گی۔ قبرستان جنت البقیع کی زیارت سنت ہے، روضہ منورہ کی زیارت کر کے وہاں جائیں، خصوصاً جمعہ کے دن۔ اس قبرستان میں 10,000 صحابہ کرام رضی اللہ عنہ آرام فرما ہیں اور تابعین و تبع تابعین و اولیاء علماء صالحہ کی گنتی کا کوئی شمار ہی نہیں کر سکتا۔ قباء شریف کی زیارت کرے اور مسجد قباء میں 2 رکعت نماز پڑھے۔ حدیث شریف میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسجد قباء میں نماز عمرہ کی مثل ہے۔ شہدائے احد کی بھی زیارت کرو۔ حدیث میں ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال کے شروع میں شہدائے احد کی مقدس قبروں پر تشریف لے جاتے اور احد پہاڑ کی بھی زیارت کرو کہ حدیث شریف میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوہ احد ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ جمعرات کے دن صبح کے وقت جائیں اور سب سے پہلے سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے مزار مقدس پر سلام عرض کریں۔ مدینہ منورہ کی چند مشہور مسجدوں کی بھی زیارت کریں اور ہر مسجد میں کم سے کم 2 رکعت تحیۃ المسجد پڑھ کر دعائیں مانگیں۔ جب مدینہ منورہ سے واپسی کا ارادہ ہو تو مسجد نبوی شریف میں جا کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے مصلی پر یا اس کے قریب جہاں جگہ ملے 2 رکعت نفل نماز پڑھیں۔ اس کے بعد سنہری جالی کے سامنے مواجہہ اقدس میں حاضر ہو کر گریہ وزاری میں ڈوب کر درد و غم کے ساتھ صلاۃ و سلام عرض کریں۔ پھر دونوں جہان کی بھلائی، حج و زیارت کی مقبولیت اور حصول شفاعت کے سعادت اور خاتمہ بالخیر کے لیے خوب گڑ گڑا کر اور روتے ہوئے دعائیں مانگیں اور خاص کر یہ بھی دعا کریں کہ حاضری کا یہ آخری موقع نہ ہو بلکہ خداوند قدوس اس مقدس دربار کی حاضری بار بار نصیب فرمائے۔ اپنے ساتھ والدین اور رشتہ داروں، عزیزوں اور دوستوں اور بزرگوں اور بچوں کے لیے بھی دعا مانگیں۔ اس کے بعد روضہ منور کی طرف دیکھتے ہوئے اور جدائی کے رنج و غم میں آنسو بہاتے ہوئے مسجد نبوی شریف سے پہلے بایاں پاؤں نکالیں اور جہاں تک گنبد خضرا نظر آئے بار بار حسرت بھری نگاہوں سے اس کا دیدار کرتے رہیں۔ تو دوستو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں لکھ کر بتائیں کہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا۔